बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. Hope you will be fine and safe at home. Today we will start lecture number 10 of उर्दू. जी, आज का हमारा लेक्चर है उर्दू का और लेक्चर नंबर है 10. इसमें हमने क्या करना है, लेक्चर में आज हमने रीडिंग करनी है और क्या करेंगे, हम मुश्किल अल्फाज के जो मायने हैं उनको हम राइट करेंगे अपनी बुक पे. ठीक है, तो अब क्या करेंगे, मैं आपको लेसन का नाम बता देती हूँ. दौरे कदीम के एक अजीम मुसलमान साइंसदान. जी, क्या नाम है? दौरे कदीम के एक अजीम मुसलमान साइंसदान. आपकी रीडिंग बुक पे है, ये पेज नंबर मेरे पास है 22. जी, दौरे कदीम के एक अजीम मुसलमान साइंसदान. ठीक है, मैंने मुश्किल अल्फाज के मायने जो हैं वो बोर्ड पर राइट कर दिए हैं. यहाँ से देख के आप अपनी बुक पर राइट कर सकते हैं और साथ साथ मैं आपको बताती भी जाऊंगी कि इनके क्या मायने हैं. अब हम चलते हैं अपनी रीडिंग की तरफ. इसमें कोई शक नहीं कि माजी में मुसलमान साइंसदानों, तबीबों, हकीमों और दानिश्वरों ने अपने अपने शोबों में ऐसे ऐसे ग्रां कदर का क्या मतलब है? ग्रां कदर उम्दा. ग्रां कदर का मायने है उम्दा. ग्रां कदर उम्दा. ग्रां कदर मतलब उम्दा. ऐसे ऐसे ग्रां कदर कारनामे सर अंजाम दिए कि ना सिर्फ मुसलमानों ने बल्कि गैर मुसलमों ने भी इनसे खूब इस्तिफादा किया. इस्तिफादा, जी, तो क्या है वर्ड इस्तिफादा? फ़ायदा. इस्तिफादा का क्या मतलब है? फ़ायदा. इस्तिफादा मीन फ़ायदा. इस्तिफादा फ़ायदा. इनसे खूब इस्तिफादा किया. इब्ने सीना एक ऐसे ही मुसलमान फ़लसफ़ी का मतलब है इल्म फ़लसफ़ा जानने वाला. फ़लसफ़ी इल्म फ़लसफ़ा जानने वाला. ठीक है, तबीब, मुसलमान फ़लसफ़ी तबीब. तबीब का क्या मतलब है? तबीब मतलब डॉक्टर, हकीम. तबीब का मतलब है डॉक्टर, हकीम. तबीब मतलब डॉक्टर, हकीम. मुसलमान फ़लसफ़ी तबीब और दानिश्वर. दानिश्वर अक्लमंद, अहले इल्म. ठीक है, दानिश्वर अहले इल्म या अक्लमंद. दानिश्वर अक्लमंद. दानिश्वर का मतलब है अक्लमंद. ठीक है, दानिश्वर थे जिन्होंने तिब की कई ऐसी किताबें तसनीफ़ की जिनसे यूरोपी तबीबों और दानिश्वरों ने बड़ी रहनुमाई. अब चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पर. बड़ी रहनुमाई हासिल की. हाँ जी, पेज नंबर है हमारे पास 23. जी, इब्ने सीना का पूरा नाम अबू अली हुसैन इब्ने अब्दुल्ला इब्ने सीना है और वो अबू अली सीना के नाम से भी पहचाने जाते हैं. इब्ने सीना 980 ईस्वी में बखारा के करीब अफशाना के मुकाम पर पैदा हुए. बचपन ही से बहुत ज़हीन थे. यूं जब इनकी उम्र सिर्फ 10 साल थी उन्होंने कुरान मजीद और दीगर कई कुतब पढ़ ली थी. उम्र बढ़ने के साथ साथ इन्हें फ़लसफ़े से दिलचस्पी पैदा होती चली गई. इस सिलसिले में उन्होंने यूनानी किताबों का मुतालिया किया. इस दौर में यूनानियों को मुख्तलिफ उलूम के हवाले से माना जाता था. तजर्बात करना इब्ने सीना का शौक़ था. वो अक्सर मुख्तलिफ हवालों से तजर्बात करते रहते थे. जी, और फिर उन्होंने पेचीदा मतलब मुश्किल. पेचीदा का क्या मतलब है? मुश्किल. पेचीदा मतलब मुश्किल. जी, पेचीदा अमराज के हवाले से
کچھ کامیاب تجربات کیے تو ان کی شہرت دور دور تک پہنچ گئی۔ اس بارے میں حکمرانوں تک بھی اطلاعات پہنچی۔ ان ہی دنوں شاہ بخارا ابن منصور بیمار ہو گئے۔ ان کے درباری حکیموں اور طبیبوں نے ان کا علاج کیا لیکن کوئی خاص افاقہ نہ ہوا۔ چنانچہ ابن سینا کو بلایا گیا۔ شاہ ابن منصور نے ان سے کہا، ہم نے تمہاری کافی شہرت سنی ہے، یوں تو ہمارے دربار سے کئی حکیم اور طبیب منسلک ہیں۔ منسلک کا مطلب ہے جی منسلک شامل، منسلک کا مطلب ہے شامل، منسلک کا معنی ہے شامل۔ یوں تو ہمارے دربار سے کئی حکیم اور طبیب منسلک ہیں لیکن ہم جو کچھ عرصہ سے علیل ہیں، علیل کا معنی ہے بیمار، ٹھیک ہے، علیل مطلب بیمار، تو وہ ہمارا مناسب علاج نہیں کر پائے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اب تک صحت یاب نہیں ہوئے۔ کیا تم ہمارا علاج کر سکو گے؟ حضور، شفا دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے۔ جی شفا کا مطلب ہے صحت یابی، شفا کا مطلب ہے صحت یابی، شفا کا مطلب ہے صحت یابی۔ حضور، شفا دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر اسے یہ منظور ہے کہ میرے ہاتھوں سے آپ شفا یاب ہوں تو آپ ضرور میرے علاج سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ انہوں نے ادب سے جواب دیا۔ جی جواب کس نے دیا تھا؟ ابن سینا نے۔ بس تو پھر ٹھیک ہے، تم اللہ کا نام لے کر علاج شروع کرو۔ شاہ ابن منصور نے کہا اور ابن سینا نے ان کا علاج شروع کر دیا۔ کچھ ہی عرصے میں شاہ ابن منصور صحت یاب ہو گئے۔ انہوں نے خوش ہو کر ابن سینا سے کہا، ہم تم سے بے حد خوش ہیں، اس موقع پر ہم تمہیں انعام دینا چاہتے ہیں، بولو کیا مانگتے ہو؟ حضور، مجھے انعام نہیں چاہیے، کیونکہ انہوں نے انعام کس لیے نہیں لیا؟ کیونکہ ان کے دل میں کوئی لالچ نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ حضور، مجھے انعام نہیں چاہیے۔ ابن سینا نے ادب سے کہا، کیوں؟ بادشاہ نے پوچھا کیوں؟ ابن منصور کو حیرت ہوئی۔ جی اب بادشاہ جو تھا وہ پھر حیران ہوا۔ حیرت کا مطلب ہوتا ہے تعجب اور حیرانی، ٹھیک ہے۔ حیرت کا مطلب ہے تعجب، ٹھیک ہے، حیرت کا معنی ہے تعجب۔ اب بادشاہ کو جو تھا وہ حیرانی ہوئی یا اس کو تعجب ہوا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنے شاہی کتب خانے میں آنے جانے کی اجازت مرحمت فرمائیں۔ میں وہاں کی کتابوں سے استفادہ کا معنی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، استفادہ ہے فائدہ، استفادہ کر کے کچھ تحقیق اور علمی کام کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے جواب دیا، سبحان اللہ۔ بادشاہ نے کہا، سبحان اللہ۔ ابن منصور ان کی بات سے خوش ہوئے۔ تمہیں آج سے شاہی کتب خانے میں جانے کی اجازت دی جاتی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ حضور۔ یہ کس نے کہا؟ ابن سینا نے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ حضور۔ ابن سینا بولے اور پھر
اس روز سے انہوں نے شاہی کتب خانے میں آنا جانا شروع کر دیا۔ یہاں انہیں طب، فلسفہ، طبیعیات اور دیگر کئی اہم موضوعات پر بے شمار کتابیں میسر آئیں۔ ان کا وہ بغور مطالعہ کرنے لگے اور یوں ان کے علم میں اضافہ ہونے لگا۔ اسی مطالعے کے سبب انہوں نے کئی گراں قدر کا مطلب ہے عمدہ، انہوں نے کئی گراں قدر کتابیں تصنیف کی۔ تصنیف کا مطلب ہے مضمون بنانا یا ایجاد کرنا۔ ان ہی دنوں بخارا میں سیاسی حالات خراب ہو گئے۔ ابن سینا ایک محقق تحقیق کرنے والا، محقق کا مطلب ہے تحقیق کرنے والا، فلسفی کا مطلب میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ فلسفی کا مطلب ہے علم فلسفہ جاننے والا، اور طبیب کیا تھا؟ ڈاکٹر اور حکیم۔ فلسفے کا جس کو پتہ ہو یا علم فلسفہ جاننے والا اور طبیب ہے ڈاکٹر یا حکیم تھے۔ انہیں جنگ جدول سے سخت نفرت تھی۔ جنگ و جدول مطلب لڑائی مارکا، جنگ و جدول لڑائی مارکا سے سخت نفرت تھی۔ اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ پیج پہ۔ پیج نمبر ہے ہمارے پاس 24، پیج نمبر ہے 24۔ اس لیے وہ عافیت حاصل کرنے کے لیے ہمدان پہنچ گئے۔ کہاں پہنچ گئے؟ ہمدان پہنچ گئے۔ یہاں انہیں امن و سکون میسر آیا۔ ذہن کو یکسوئی، اطمینان، سکون، یکسوئی کا مطلب ہے اطمینان، سکون ملی اور کام کی طرف بھرپور توجہ ہوئی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے اپنی کتاب القانون فی طب تحریر کر دی۔ کون سی کتاب؟ القانون فی طب تحریر کر دی۔ اس کتاب کی ہر طرف دھوم مچ گئی۔ کائنات پر غور و فکر کرنا اور اس کے مخفی رازوں کو جاننے کے لیے، مخفی مطلب پوشیدہ، خفیہ یا چھپا ہوا، پوشیدہ، خفیہ اور چھپا ہوا، اس کے مخفی رازوں کو جاننے کے لیے ابن سینا ہر وقت مصروف عمل رہتے تھے۔ تم اس قدر علم فنون میں کھوئے ہوئے کیوں رہتے ہو؟ اب کس نے سوال کیا تھا؟ ان کے دوست نے ان سے سوال کیا تھا۔ ایک روز ان کے ایک ساتھی نے ان سے پوچھا، اس لیے کہ مجھے اس میں سکون ملتا ہے، انہوں نے جواب دیا۔ حیرت کی بات ہے، دوست بولے، عام لوگ اگر زیادہ دیر مطالعہ کریں تو وہ اکتاہٹ اور ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، جبکہ تم ہر وقت مطالعے اور حصول علم میں مصروف رہنے کے بعد بھی اکتاہٹ کا شکار نہیں ہوتے۔ ابن سینا مسکرا کر بولے، عام لوگ ایسے کاموں کو صرف کام سمجھتے ہیں، جبکہ میں انہیں اپنی زندگی سمجھتا ہوں۔ دوست لاجواب ہو گئے۔ ان کی کتابوں کی تعداد 238، ان کی کتابوں کی تعداد 238 ہے، جبکہ ان کی مشہور زمانہ کتاب القانون فی طب 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ یورپ میں اس کتاب کو بہت اہم اور مقدس کا مطلب ہے پاکیزہ یا پاک، اہم اور مقدس سمجھا جاتا ہے۔
वहाँ की बेशतर ज़ुबानों में इसका तर्जुमा हुआ। वहाँ की बेशतर ज़ुबानों में इसका तर्जुमा हुआ। इस किताब को ये इज़ाज़ हासिल है कि दुनिया में तिब के हवाले से सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब यही है। चनाचे इब्ने सीना की वजह से मुसलमानों को ये फ़ख्र हासिल है कि तिब में यूरोप वालों ने इनकी पैरवी की। जी, इनकी पैरवी की है। आज जो उनके यहाँ तिब में तरक्की नज़र आती है, दरअसल उसका सेहरा एक मुसलमान माहिर तिब के सर है। साथ ही मुसलमान इस बात पर भी बिलाशुबा फ़ख्र कर सकते हैं, इब्ने सीना ऐसे अजीम साइंसदान और माहिर तिब थे कि उनकी किताब अल क़ानून फ़ी तिब कई सदियों तक यूरोप की यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई गई। कहाँ पढ़ाई गई? यूरोप की यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई गई। जी, पेज जो है हमारा 24 कंप्लीट है। अब हम चलते हैं पेज नंबर 25। जी, 25 पे है इब्ने सीना की एक और किताब अल शिफा ने भी आलमी शोहरत हासिल की। जी, अब हम चलते हैं कि इब्ने सीना के मुतालिक हम चंद अहम बातें जो हम पढ़ते हैं वो कौन सी हैं। इब्ने सीना के मुतालिक अहम बातें दर्ज झेल हैं। जी, सबसे पहले क्या है, उसके पॉइंट कितने हैं? 5 पॉइंट्स हमने पढ़ने हैं, वो हम करते हैं स्टार्ट। 1 हमारे पास है, इन्हें नए और पुराने मगरबी मशरकी साइंसदान इमाम अज़ीम, इमाम अज़ीम का मतलब है सबसे बड़ा इमाम, इमाम अज़ीम मतलब सबसे बड़ा इमाम, इमाम आज़म सबसे बड़ा इमाम, इमाम आज़म का मतलब है सबसे बड़ा इमाम, इमाम आज़म सबसे बड़ा इमाम, इमाम आज़म मानते हैं। सेकंड पॉइंट है, इन्हें ये इज़ाज़ हासिल है कि पेरिस यूनिवर्सिटी में इनकी तस्वीर नहायत अकीदत व एहतराम के साथ लगाई गई हैं। कौन सी यूनिवर्सिटी में? पेरिस की यूनिवर्सिटी में, ठीक है। थर्ड वाला ऑप्शन है हमारे पास, इनकी किताब का 12वीं सदी ईस्वी में लातीनी ज़ुबान में तर्जुमा हुआ। किताब 27वीं सदी तक यूरोप के स्कूलों में निसाबी कुतब में पढ़ाई जाती रही। नेक्स्ट फोर्थ ऑप्शन है, मगरिब में इनकी किताबें इतनी अहम समझी जाती हैं, हाँ जी, इतनी अहम समझी जाती हैं कि इन्हें बाआसानी समझने के लिए वहाँ के कई डॉक्टरों ने अरबी सीखी। फिफ्थ ऑप्शन है हमारे पास, तिब्बी तजर्बात की शोहरत की वजह से इन्हें अल शेखुर रईस, हकीमुल शेख और हिजातुल हक, अलीउल हक के लक़ब दिए गए। जी, बिलाशुबा इब्ने सीना एक ऐसे मुसलमान साइंसदान थे जिन पर मुसलमान हमेशा फ़ख्र करते रहेंगे। उन्होंने 1037 में हमदान में वफ़ात पाई। इस वक्त इनकी उम्र 60 साल थी। जी, तो एक दफ़ा जो फिफ्थ वाला पॉइंट है उसको हम दोबारा से कर लेते हैं कि उनको कौन कौन से लक़ब दिए गए। तिब्बी तजर्बात की शोहरत की वजह से इन्हें अल शेखुर रईस, हकीमुल शेख और हिजातुल हक, अलीउल हक के लक़ब दिए गए। जी, तो आज और इनकी जो वफ़ात थी वो कब हुई? 1037 में इनकी वफ़ात हुई थी। और कहाँ पर हुई? हमदान में, ठीक है। 1037 में
ہمدان میں انہوں نے وفات پائی. تو ان کی عمر کیا تھی؟ ان کی عمر 60 سال تھی جب ان کی وفات ہوئی. جی تو ہماری جو ریڈنگ ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہیں اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا آج کا لیکچر. میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے اس کو اچھے سے سمجھا ہوگا اور اس کے معنی جو ہیں جو میں نے بورڈ پر رائٹ کیے ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے رائٹ کر لیے ہوں گے اور اس کو آپ لوگوں کو نیکسٹ جو شیٹ ہم نے سالو کرنی ہے اس میں آسانی ہوگی اور آپ اس کو سالو کر سکیں گے. جی صرف اللہ حافظ.